अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं वॉइस पोर्टल और मैं हूं आपका मेज़बान उस्मान लोधी। नाजरीन, हर दफ़ा की तरह जैसे मैं अपना इंट्रोडक्शन करवाता हूं और अपने मेहमान का करवाता हूं, लेकिन आज मुझे अपने इंट्रोडक्शन के बाद अपने मेहमान का इंट्रोडक्शन करवाने की कोई ज़रूरत मैं महसूस नहीं कर रहा, क्योंकि आज हमारे जो मेहमान हैं वो सदारती एज़ाज़ याफ्ता और पाकिस्तान के मरूफ शायर हैं, जिनके नाम से शायद ही पाकिस्तान का कोई शहरी होगा जो वाकिफ़ ना होगा। हमारे साथ मौजूद हैं आज शाकिर शुजाबादी साहब। अब आपकी जो तालीम है, तालीम का सिलसिला कहाँ तक चला? मुझे शौक़ था साइंसदान बनूं, तो फिर आपने तालीम का सिलसिला कहाँ तक जारी रख सके? प्राइमरी पास है। लेकिन जो आपकी जो सोच है, जो शायरी में जो आपका तख़य्युल है, वो जब हम उसको पढ़ते हैं, आपकी शायरी पढ़ते हैं, तो उसके अंदर हमें ख़ास तौर पर महसूस होता है कि वो किसी ऐसे शख्स की शायरी है जिसने पूरी दुनिया घूमी हो, लेकिन आप इस इलाके में मौजूद हैं। तख़य्युल को जो परवाज़ मिली, तो उसकी क्या ख़ास वजह थी? कि बुनियादी वजह ये है, मैं खुद गरीब घर का हूँ, मैं माजूर हूँ, मैं महरूम भी हूँ। लोग मुझसे नफ़रत भी करते थे। इतनी इज़्ज़त दी, अल्लाह पाक ने आपको इतनी इज़्ज़त से नवाजा, और माशाल्लाह अब तो पाकिस्तान में हर शख्स जो अदब से लगाव रखने वाला हर शख्स जो है आपका नाम बेशक जानता है। आपको कौन से ऐसे रहनुमा थे हमारे जो गुज़रे हैं, जिनकी अफ़कार और जिनकी नज़रिए से आप इत्तेफाक करते हों, आप उससे मुतासिर हों? इत्तेफाक के राय और इख्तलाफ राय हर इंसान दाग के। मेरे को जो अच्छा लगता है, मेरा बचपन है जुल्फ़कार अली भुट्टो। जुल्फ़कार अली भुट्टो के बाद दिन कोई नहीं मेरे को चंगा लगा। उना दे बाल सारी रात रोंदेन, भुख तो समदे नहीं, जिना दी कहंदे बालों को खिडेंदे शाम थी वेंदी। शाकिर शुजाबादी साहब का जो कलाम है उसमें वो मुफलिसी को वो मरकज़ी हैसियत हासिल है। गुरबत दे हवाले नाल हिक शेर, 72 हूर दे विचों गुजारा हिक ते कर घिनसूं, 71 हूर दे बदले असाको राज के रोटी दे। शाकिर साहब को जो 2 दफ़ा जो है प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस मिला है, और काफ़ी दफ़ा ऐलानात किए गए हैं हुकूमत की तरफ से, जो उनके वादे हैं उनमें किस हद तक सच्चाई है, उनको किस हद तक पूरा किया गया है? वादे के 1% पूरा किया गया है। नवाज शरीफ साहब ने ऐलान किया, वो भी इन्हों की गैर मौजूदगी उन्होंने आप ही ऐलान किया कि असा इलाज भी करवेसूँ, इन्हों को शौक है काश्तकारी का, कुछ ज़राई रकबा भी अलाट करेसूँ, तो एजाज़ी नौकरी एक बच्चे को भी देसूँ। तो उन्होंने शहबाज शरीफ साहब ने हेल्थ डिपार्टमेंट नौकरी मेरी अलाट करवाई था ने, लेकिन वो डेली वेजेस दे। मेरा एक्सीडेंट थी, लत्त दा फ्रैक्चर है, मैं वो उन्हें तो अस्तीफ़ा दे देते ना कर सकता, मैं पैदल ना टुर सकता। तो दोबारा CM साहब उस्मान बुज़दार साहब ने भी डॉक्यूमेंट्स मंगवाए, CV मंगवाई है कि बच्चे की नौकरी देने, उनके बाद आज तक को नहीं पता लगा। शायद ये भी कोई सियासी वादा था। हमारे अरबाब इख्तियार को इन वादों को सियासी वादों का रंग नहीं देना चाहिए, बल्कि हमारे एसेट्स की कदर करनी चाहिए। दरिंदे बंदे बन गए हैं, क़यामत वल भी ना आई, इथों मालूम थींदा है जो कुछ इंसान बाकी हैं। पूरी दुनिया वास्ते एक मेरा पैगाम, तमन्ना अपने घर दी है, वतन खुशहाल भी होवे। तमन्ना अपने घर दी है, वतन खुशहाल भी होवे। चलो घर भावे ना होवे, ज़रूरी है अमन होवे। बहुत कम लोग वाकिफ़ होंगे कि शाकिर साहब की पंजाबी शायरी भी मौजूद है। सिख हिंदू ते ना मुसलमान होना चाहिए, बंदे नूं तां पहला इंसान होना चाहिए।
ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਯਾਦ ਰੱਖੇ ਮਾਲੀ ਦੇ ਅਹਿਸਾਨ ਨੂੰ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਪਨੀਰੀ ਨੂੰ ਜਵਾਨ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਲਈ ਨਾ ਪੜ੍ਹੇ ਜਿਹੜਾ ਉਨਸ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਨੂੰ, ਗੀਤਾ ਨਾ ਗ੍ਰੰਥ ਨਾ ਕੁਰਾਨ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਬਣ ਜਾਵੇ ਬੰਦਾ ਭਾਵੇਂ ਸਾਰਾ ਹੀ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦਾ, ਰੱਬ ਵੱਲੇ ਕਦੀ ਤੇ ਧਿਆਨ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਰੱਬ ਤੇ ਈਮਾਨ ਆਪੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸ਼ਾਕਰਾ, ਰੱਬ ਤੇ ਈਮਾਨ ਆਪੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸ਼ਾਕਰਾ, بندے داتے بندے تے ایمان ہونا چاہیے۔ ناظرین، جس طرح علامہ اقبال صاحب کے جو شکوہ اور جواب شکوہ ہے، اسی طرح شاکر صاحب نے بھی اسی طرز پر ایک دوڑا جو ہے سرائکی کا لکھا ہے۔ میری سوچ تے پانی پھیر سجن ڈتو کھیڈ ونجا میرا کیا رہ گئے، میرا امن سکون آرام خوشی کہ تو لون سوا میرا کیا رہ گئے، کر ختم جوانی شاکر دی دی تو کمر نوا میرا کیا رہ گئے، میرے شکوے تے اعتبار نہ کر چلو آپ ڈسات میرا کیا رہ گئے۔ جواب شکوہ ہے، تیرا رومن کوڑ دا رومن ہے اجا رومن جوگا حال نیوی، تیرا رومن کوڑ دا رومن ہے اجا رومن جوگا حال نیوی، تیرے زور جتی تے کو بار ڈتم ڈٹھا درداں دا گردال نیوی، جے کو جو دیواں ذمہ وار تنی میری قدرت دا بھائیوال نیوی، میرا شکوہ ہوش سنبھال تے کر تو شاکر ہیں اقبال نیوی۔ کیا بات، سبحان اللہ۔ لوگ میں کو علامہ اقبال آتے ہیں، سرائکی دا علامہ اقبال، معذرت دے نال اے انہاں دا میں ٹرانسلیٹ کرنا پہ انہاں دی الفاظ کہ آدن میں کو ان چیز دا جواب دیو کہ علامہ صاحب ماشاءاللہ انہاں کول او بیرسٹر ہن، انہاں کول وسائل ہن، انہاں کتاباں چو پڑھے، قرآن دی تفسیر چو پڑھے تے انہاں کول اسائش بھی ہن، انہاں کول ڈگریاں بھی ہیں تے کہیں نال بھی میں کو برابر کھڑا ہونے پہلے سوچ کیتا کرو کہ میں پرائمری پاس ہاں، وہ بھی نہ ہونے دے برابر انگوٹھا چھاپ ایک بندہ ہاں، میں جڑا مشاہدہ کیتے اپنی اکھ نال جڑا کچھ معاشرہ ڈٹھے میں ہوں کو بیان کیتے۔ علامہ صاحب کول وسائل ہیں، انہاں دی شاعری وچ مولانا رومی صاحب دی تخیل دی کاپی نظر آندی ہے، میرا اپنا تخیل ہے، میری شاعری دے وچ کہیں بھی شاعر دا تخیل نظر نہ آسی تا میرے کو این چیز نال منسوب کرنے تو پہلے ایک دفعہ سوچ کیتا کرو۔ لیجنڈ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ان کی حیات میں ان پر پی ایچ ڈی کی جا رہی ہے۔ شاکر صاحب کے ایک بہت بڑے فین موجود ہیں جو کہ ڈاکٹر صاحب ہیں، پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہیں، ان کی شاعری سے انسپائر ہو کر کبھی آپ کے ساتھ کوئی واقعہ پیش آیا ہو، آپ ہمیں کوئی بتانا چاہیں؟ ڈیورنگ پی ایچ ڈی سندھ میں ایک دفعہ شاکر صاحب کا کلام پیش کیا میں نے، تو سندھیوں نے مجھے اتنا پیار دیا کہ انہوں نے اس چیز کو مطلب سر آنکھوں پہ رکھا اور انہوں نے کہا کہ یہ کلام کہنے والا کوئی اللہ کا ولی ہی ہو سکتا ہے۔ شاکر صاحب کا کہنا ہے کہ میں کو تیڑا ڈکھ، میں کو میڈا ڈکھ، میں کو ہر مظلوم انسان دا ڈکھ، جتنا ظلم دی بھا پئی بلدی ہے میں کو روہی چولستان دا ڈکھ، جتنا عدل انصاف دا نہ کہنی میں کو پورے پاکستان دا ڈکھ، جڑے مر گئے ہیں وہ مر گئے ہیں میں کو جیوندے قبرستان دا ڈکھ۔ نجومی نہ ڈراوے دے اساکوں بد نصیبی دے، جڈاں ہتھاں دے چھالے پے لکیراں خود بدل ویسن۔ بہت سے ایسے شعر ہیں، بہت سی ایسی غزلیں ہیں جو گردش کر رہی ہیں شاکر صاحب کے نام سے، جو کہ ان کا کلام نہیں ہے، جو کہ ان کے لیے ایک تکلیف کا باعث بن رہی ہے چیز۔ ان کا اپنا ایک آفیشیل یوٹیوب چینل بھی موجود ہے، کا لنک انشاءاللہ آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ شاکر صاحب نے اپنے آخری شعر میں دنیا کی حقیقت اور قسمت کی وضاحت کی ہے۔ شاکر صاحب کا یہ ایک شعر سنا کر آپ سے اجازت چاہوں گا۔ تو محنت کار تے محنت دا صلہ جانے خدا جانے، تو دیوا بال کے رکھ جا خدا جانے ہوا جانے۔ السلام علیکم۔